अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहम वाला। वलक़द जाअत रुसुलुना इब्राहीम बिलबुश्रा क़ालू सलामन क़ाल सलामुन फमा लबिस अन जाअ बिइज्लिन हनीज़ फलम्मा रअा अयदियहुम ला तसिलु इलैहि नकिरहुम वअौजस मिनहुम मुख़ीफ़ा क़ालू ला तख़फ़ इन्ना उरसिलना इला क़ौमि लूत वम्रअतुहु क़ाइमतुन फ़दहिकत फ़बश्शरनाहा बिइस्हाक़ वमिन वराइ इसहाक़ याक़ूब क़ालत या वैलता अलिदु व अना अजूज़ुन व हाज़ा बअली शैख़ा इन्न हाज़ा लशैउन अजीब। क़ालू अतअजबीन मिन अम्रिल्लाह क़ालू अतअजबीन मिन अम्रिल्लाहि रहमतुल्लाहि व बरकातुहु अलैकुम अहलल बैत इन्नहु हमीदुम मजीद। फलम्मा ज़हब अन इब्राहीम अर्रउ व जाअतहुल बुश्रा युजादिलुना फ़ी क़ौमि लूत इन्न इब्राहीम लहलीमुन अव्वाहुम मुनीब। या इब्राहीम अरिद अन हाज़ा इन्नहु क़द जाअ अम्रु रब्बिक व इन्नहुम आतीहिम अज़ाबुन गैरु मरदूद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और बेशक हमारे फरिश्ते इब्राहीम के पास मुज़दा लेकर आए, बोले सलाम, कहा सलाम, फिर कुछ देर न की कि एक बछड़ा भुना ले आए। फिर जब देखा कि उनके हाथ खाने की तरफ नहीं पहुँचते, उनको ओपरी यानी अजनबी समझा और जी ही जी में उनसे डरने लगा। बोले डरिए नहीं, हम कौम लूत की तरफ भेजे गए हैं। और उसकी बीबी खड़ी थी, वो हंसने लगी तो हमने उसे इसहाक की खुशखबरी दी
اور اسحاق کے پیچھے یعقوب کی، بولی ہائے خرابی، کیا میرے بچہ ہوگا اور میں بوڑھی ہوں، اور یہ ہیں میرے شوہر بوڑھے۔ بے شک یہ تو اچنبھے کی بات ہے۔ فرشتے بولے کیا اللہ کے حکم کا اچنبھا کرتی ہو؟ اللہ کی رحمت اور اس کی برکتیں تم پر، اس گھر والو، بے شک وہی ہے سب خوبیوں والا، عزت والا۔ پھر جب ابراہیم کا خوف زائل ہوا اور اسے خوشخبری ملی، ہم سے قوم لوط کے بارے میں جھگڑنے لگا۔ بے شک ابراہیم تحمل والا، بہت آہیں کرنے والا، رجوع لانے والا ہے۔ اے ابراہیم، اس خیال میں نہ پڑ، بے شک تیرے رب کا حکم آ چکا، اور بے شک ان پر عذاب آنے والا ہے کہ پھیرا نہ جائے گا۔ صدق اللہ العظیم۔ معزز سامعین اور حاضرین، آج ہم نے سورہ ہود کی آیت نمبر 69 سے آیت نمبر 76 تک کی تلاوت کی اور ترجمہ پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکامات اور تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران تلاوت اور ترجمہ اگر کوئی غلطی رہ گئی ہو تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔